शाम ढल चुकी थी और आलिया बेगम की परेशानी बढ़ती जा रही थी। थोड़ी देर में इनको गांव के लिए निकलना था, जबकि अरशद साहब सुबह सवेरे ही अपनी मीटिंग के लिए कराची जा चुके थे। वो एक हफ्ते तक वहीं रहने वाले थे। मुलाजमा जुबैदा की अचानक छुट्टी ने इन्हें एक नई उलझन में डाल दिया था। वो मानिया के सामने खड़ी थी। इनके लहजे में अब फैसला किन अंदाज था। तुम्हें मेरे साथ ही चलना होगा मानिया, क्योंकि मुलाजमा तो अपनी बेटी के घर जा रही है। मैं तुम्हें यहाँ नहीं छोड़ सकती। जवान जहान बेटी है, मुलाजमों के सहारे तो नहीं छोड़ सकती ना मैं। वो फिक्रमंदी से बोली। तो मानिया ने सर उठाया। इसकी आंखों में एक शदीद इत्तेजाज था। नहीं, मुझे नहीं जाना, चाहे कुछ भी हो जाए। इसके लिए गांव जाना किसी सजा से कम न था। आखिर तुम मेरी बात मानती क्यों नहीं हो? आलिया बेगम का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया था। मामा, मैं आपकी सारी बातें मानने को तैयार हूँ, लेकिन मैं गांव नहीं जाऊंगी। वो बाजिद थी। कोई खा नहीं जाएगा तुम्हें वहां पर अब। इनकी आवाज में सख्ती आ गई थी, मगर मानिया ने इनकी बात का कोई अहमियत ना दी थी। इसे नहीं जाना था तो मतलब साफ था। आलिया बेगम ने 2-3 घंटे समझा समझा कर देख लिया था, मगर मानिया टस से मस ना हुई थी। इनके चेहरे पर थकन और बेबसी के गहरे साए थे। क्या तुम इतनी नादान हो मानिया, या जानबूझकर मेरी बात नहीं समझना चाहती? आलिया बेगम ने अपनी आवाज में शदीद गुस्सा भरा। इनकी बर्दाश्त जवाब दे रही थी। मुझे बताओ, इस घर में एक भी औरत ऐसी है जिसके सहारे में तुम्हें छोड़कर जा सकूं? यहाँ सिर्फ माली है, चौकीदार है, सिर्फ मर्द मुलाजम। तुम्हें ये बात समझ क्यों नहीं आती कि जवान जहान बेटी को किसी गैर मर्द के भरोसे से नहीं छोड़ा जाता? तुम कोई छोटी बच्ची नहीं हो जो मेरी बात को ना समझो। आलिया बेगम की आंखों से शरारे निकल रहे थे। मैं अपनी बेटी को इनके रहम करम पर नहीं छोड़ सकती। मामा, मैं अपना ख्याल रख सकती हूँ। मैं किसी के आसरे सहारे यहाँ नहीं रुक रही हूँ। ये मेरा घर है, मेरे लिए महफूज जगह है। आप फजूल में परेशान हो रही हैं। अगर ऐसी बात है तो मैं अपनी सहेली निशा के घर चली जाऊंगी। इसने जैसे बीच का रास्ता निकाला था। ठीक है, जो दिल में आए वो करो। तुम दिन ब दिन मेरे लिए इम्तिहान बनती जा रही हो मानिया। निशा के घर जाने वाली बात सुनकर अम्मी को थोड़ा सा सहारा हो गया था। निशा इसकी बेस्ट फ्रेंड थी और वो अक्सर इसके घर रुकने के लिए जाती थी। कहीं दफ़ा निशा भी आती थी इसके पास रुकने के लिए, लेकिन फिर भी वो इसे अकेले छोड़कर नहीं जाना चाहती थी। लेकिन वो समझने को तैयार ही नहीं थी। इसे बस गाँव नहीं जाना था। मामा ने एक आखिरी बेबस निगाह इस पर डाली थी। मानिया ने खामोशी से सर झुका लिया। इसकी जिद अब भी बरकरार थी, लेकिन माँ के गुस्से की शिद्दत ने इसे अंदर तक हिला दिया था। वो जानती थी वो इसकी माँ है, इसके लिए परेशान तो होगी, लेकिन गांव जाना भी तो इसके बस में नहीं था। वहाँ वो होगा जिसे इसने कभी अपना सब कुछ समझा था, लेकिन अब वो इसके लिए कुछ भी नहीं था, कुछ भी नहीं। आलिया बेगम जब शहर से अपने गाड़ी में हवेली पहुंची तो इनका इस्तकबाल इंतहाई परजोश था। हवेली के बाहर ही खासी रौनक लगी हुई थी। गाड़ी से उतरते ही इनके वालिद बाबर शाह ने बाहें फैलाकर इनका वलवलाना इस्तकबाल किया था। दोनों भाई हमजा शाह और इरसलान शाह भी इनके इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। भाभियां भी इनको वेलकम कर रही थी। यूं महसूस हो रहा था जैसे इनकी अहमद से घर में जैसे ईद का समा हो। हर वो इन सब की इकलौती लाडली बहन और फुप्पो जो थी। फुप्पो साईं, मैंने आपको बहुत बहुत याद किया। मुस्कान दौड़ती हुई आई और आलिया बेगम से लिपट कर चहकी। इसके लहजे में बेपनाह मोहब्बत और खुशी थी। आलिया बेगम ने प्यार से इसे अपने साथ लगाया और इसकी बातें सुनकर मुस्कुरा दी। वो एक एक करके सबसे मिली, हर एक की हैरियत दरियाफ्त की और फिर सबके साथ अंदर हवेली में दाखिल हुई। हवेली के दोनों दीवार इनके कहकों और बातों से गूंज उठे थे। सब लोग इनके आने पर बेहद खुश थे। किसी के लहजे में भी कोई शिकवा खिला नहीं था। हमेशा की तरह इन्हें बहुत मोहब्बतों के साथ इस हवेली में लाया गया था। हवेली का माहौल दिलकश था। जहां शादी की तैयारियां अरूज पर थी, वहीं हर कोई अपनी लाडली फुप्पो आलिया बेगम के आगे पीछे घूम रहा था। आलिया बेगम भी खास तैयारी करके आई थी और सबके लिए शानदार तोहफे लेकर आई थी। इस वक्त वो सबके बीच बैठी एक एक करके अपने तोहफे बांट रही थी। ये लो मुस्कान, तुम्हारा हेयर ड्रायर, ये जो इस तरफा लॉन्च हुआ है, बहुत अच्छे रिव्यूज थे इसके लिए। आलिया बेगम ने एक डब्बा मुस्कान की तरफ बढ़ाया। कितनी मुश्किल से मानिया को साथ लेकर गई थी इसे लेने के लिए। मुझे तो ज़्यादा समझ भी नहीं
ان کی آج کل لڑکیوں والی چیزوں کی۔ وہ مسکرا رہی تھی۔ اور عفنان، یہ فیشل کٹ، سب لوگ دیکھ لو اپنی اپنی چیزیں، بعد میں مت کہنا کہ کیا بولا تھا اور کیا لے آئی ہے پھپھو۔ وہ سب سے مخاطب تھی۔ بہت خوبصورت ہے پھپھو، اور میں نے یہی بولا تھا، مسکان نے خوشی سے چہر کر کہا۔ اس کی آنکھوں میں چمک تھی۔ اور پھر مانیہ کی تو پسند ہے ہی کمال کی، قسم سے ہر چیز کو اتنے اچھے سے سمجھ لیتی ہے نا کہ حد نہیں۔ وہ کچھ زیادہ ہی خوش تھی۔ پھپھا جان اور مانیہ میری شادی پر نہیں آئے؟ عفنان نے اچانک ہی سوال کیا۔ اس کی آواز میں معصومیت تھی، لیکن اس کا سوال سن کر عالیہ بیگم کے چہرے پر ذرا سی مایوسی چھا گئی۔ انہوں نے ایک چور نظر سامنے صوفے پر بیٹھے اپنے والد پر ڈالی تھی، پھر نظریں جھکا لی۔ کمرے میں ایک لمحے کے لیے خاموشی چھا گئی تھی۔ ارے ہاں، بچی کو تو لے آتی عالیہ، اس کو کیوں گھر چھوڑ آئی ہو؟ وہ بھی شادی انجوائے کر لیتی، چھوٹی دیورانی نے اچانک کہا۔ تو مسکان نے بھی فوراً ہاں میں سر ہلایا تھا۔ بس اس کے پیپر ہونے والے ہیں، انہی میں مصروف تھی۔ آپ کو تو پتہ ہے آج کل کی بچیوں نے پڑھائی کو سر پر سوار کیا ہوا ہے، عالیہ بیگم نے ایک ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ بات بہانے میں کی گئی تھی، مگر لہجہ ہلکا سا الجھا ہوا تھا۔ صدیقہ بیگم جو زارم کی بڑی اماں تھی، خاموشی سے عالیہ کو دیکھ رہی تھی۔ ان کی آنکھوں میں بھی وہ شکوہ تھا جو زبان پر نہیں آ رہا تھا، لیکن دل میں ایک گھر کر چکا تھا۔ عالیہ نے وہ نظر پڑھ لی تھی، لیکن اس معاملے میں وہ کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی، پوری طرح سے بے بس تھی، اس لیے خاموش رہنا ہی بہتر جانا۔ ارے کب ختم ہوں گی اس کی پڑھائیاں؟ پھر شادی وغیرہ بھی تو کرنی ہے۔ سمرین بیگم کچھ کہتے کہتے رک گئی۔ ان کے جملے ادھورے رہ گئے، جیسے الفاظ نے خود بخود ہی چھپا لیا ہو۔ ماحول کچھ پل کو خاموش ہو گیا تھا۔ تبھی صدیقہ بیگم نے نرمی سے مسکرا کر کہا، اچھا چھوڑو ان باتوں کو، کھانا لگ گیا ہوگا، تمہاری پسند کا کھانا بنا ہے آج۔ آج تو ہر کسی نے حصہ ڈالا ہے کھانا بنانے میں، آخرکار فیورٹ پھپھو جو آئی ہیں نا۔ یہ لڑکیاں جو کچن کی راہ نہیں دیکھتی، صبح سے کچن میں گھسی ہوئی تھی۔ انہوں نے جیسے ایک ہی جملے سے سارا تناؤ کو کھول دیا تھا۔ سب فوراً اٹھنے لگی۔ عالیہ بھی ان کے ساتھ ہو لی تھی، جیسے وہ خود بھی اس موضوع سے بھاگنا چاہتی ہو۔ کراچی کے ایک جدید دفتر میں ایک اہم میٹنگ جاری تھی۔ کانفرنس روم میں بیٹھے ارشد صاحب سمیت کئی افراد موجود تھے، اور کچھ غیر ملکی کلائنٹس بڑی اسکرین پر آن لائن جڑے ہوئے تھے۔ ماحول سنجیدہ اور کاروباری تھا۔ ارشد صاحب اپنے مستقبل کی فکر مندی میں مگن تھے۔ اس وقت وہ یہاں جس پروجیکٹ کے لیے آئے تھے، وہ اس پروجیکٹ کو اپنے شہر میں شروع کرنا چاہتے تھے، لیکن اس وقت ہر بزنس مین اس پروجیکٹ پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ کوئی اپنا گاؤں کی ڈیولپ کے لیے اس پروجیکٹ کو حاصل کرنا چاہتا تھا، تو کوئی شہر میں اپنا بڑا نام بنانے کے لیے۔ لیکن میٹنگ کی کارروائی میں پوری طرح سے شریک تھے۔ وہ باری باری سب کے دلائل سن رہے تھے۔ ارشد صاحب بھی اپنا مدعا بیان کر چکے تھے۔ مسٹر ظالم شاہ، آپ کا کیا خیال ہے اس پروجیکٹ کے بارے میں؟ میٹنگ کے سربراہ نے ایک نظر اسکرین پر ڈالتے ہوئے سوال کیا۔ اسکرین پر ظالم شاہ نمودار ہوا۔ وہ اپنے مخصوص انداز میں سیاہ لباس میں ملبوس تھا، اور اس کے کندھوں پر ایک بھاری اجرک پڑی ہوئی تھی۔ اس کی گھنی مونچھیں اپنے مزید پروکار بنا رہی تھی۔ اس نے ایک لمحے کے لیے اپنی مونچھوں کو تاؤ دیا۔ اس کی آنکھوں میں ذہانت اور خود اعتمادی کی جھلک تھی۔ اس طرح کے فوراً میٹنگز میں شامل ہونے کے لیے اس نے اپنی شخصیت میں کسی طرح کی تبدیلی نہیں لائی تھی۔ وہ جیسا تھا ویسے ہی سامنے بیٹھا ہوا تھا، جبکہ باقی سب نے میٹنگ کی مناسبت سے ہی کپڑے پہن رکھے تھے۔ ارشد صاحب تو اسے اس طرح گھر کے حلیے میں بیٹھے دیکھ کر ہی بیزار ہو گئے تھے۔ گڈ مارننگ ایوری ون۔ ظالم شاہ کی آواز گہری اور پراعتماد تھی۔ اس کا لہجہ انگلش میں مہارت کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ This project is not just about development, it's about empowerment. By investing in our rival communities, we are tapping into an untapped potential. A workforce that is loyal, hardworking, and deeply rooted in their values. وہ روانی سے بولتا چلا گیا۔ اس کے الفاظ میں ایسی دلیل تھی، چہرہ ہر ایک کو اپنی طرف کھینچ رہا تھا۔ We are not just building. اس کا انداز اتنا کانفیڈنس سے بھرا ہوا تھا کہ میٹنگ میں موجود تمام کلائنٹس حیران رہ گئے۔ وہاں موجود سب لوگوں میں سے اب تک کسی نے بھی اتنے کانفیڈنس سے بات نہیں کی تھی۔ ان سب کو صرف
इस प्रोजेक्ट को हासिल करने की दोनों लायक थी, जिसमें वो अभी तक सिर्फ इन क्लाइंट्स को इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जारम के अंदाज में किसी तरह की चपलूसी नहीं थी। अरशद साहब भी दंग रह गए थे। इनके लिए जानना मुश्किल नहीं था कि जारम शाह कौन है। वो इस शख्स को बहुत अच्छे तरीके से जानते थे। ये सिर्फ इनकी आलिया का भतीजा ही नहीं था, बल्कि इनकी बेटी मानिया का मनकूह भी था। जारम शाह की शख्सियत का ये ताकतवर रुख देखकर अरशद साहब हैरान रह गए थे। ये वही जारम था जिसकी खुद पसंदी और अकड़ के किस्से सुनते थे। जारम शाह की बात खत्म होते ही मीटिंग रूम में एक लम्हे के लिए खामोशी छा गई, जिसे फौरी तौर पर वहां बैठे एक बड़े कारोबारी ने तोड़ा था। दिस प्रोजेक्ट विदाउट अ डाउट गोज टू मिस्टर जारम शाह। इसकी आवाज में फैसला किन अंदाज था। No one can handle this project better than him. His vision and confidence are unmatched. सामने बैठा शख्स ऐसे फैसला सुना चुका था, जबकि ये प्रोजेक्ट हारने के बाद भी अरशद साहब के दिल में एक अजीब सी खुशी थी, जिससे ये प्रोजेक्ट हार को मिलने पर वो बहुत खुश थे। मीटिंग खत्म करते ही जारम शाह नीचे आया तो सामने सोफे पर आलिया बेगम बैठी नजर आई। वो जो सबके साथ हंसी मजाक कर रही थी, जारम पर नजर पड़ते ही इनके लब थम गए। एक लम्हे के लिए खामोशी छा गई। जारम शाह ने एक नजर इन्हें देखा और फिर कदम भराता हुआ इनके सामने आ गया और फिर अचानक ही इनके सामने आ झुका। अस्सलाम वालेकुम फुप्पो साईं, कैसी हैं आप? तबीयत कैसी है आपकी? इसने नरमी से सवाल किया। इसके लहजे में ऐसी आजिज़ी थी जो इसकी शख्सियत के बरअक्स थी, खासतौर पर अपनी फुप्पो के लिए। आलिया बेगम इसके झुके हुए सर को अपने सामने देखकर बेताबी से थामकर चूमने लगी। इन्हें ये उम्मीद नहीं थी कि जारम शाह इस तरह खुद आकर इनसे गले मिलेगा। वो उठकर खड़ी हुई और इसे अपने सीने से लगाकर कितनी ही देर यूं ही खड़ी रही थी। जारम की सख्त शख्सियत इस लम्हे अपनी फुप्पो की मोहब्बत में पिघल सी गई थी, जबकि जारम शाह ने हवेली के हर कोने में नजर दौड़ाई थी, जैसे किसी को तलाश कर रहा हो। इसकी नजरें बेचैनी से चारों तरफ घूम रही थी। वो नहीं आई। जारम की नजरें दोबारा आलिया बेगम पर ठहरी। इनमें एक ही सवाल था, जिसे आलिया बेगम फौरन समझ गई। क्या मतलब, क्यों नहीं आई? फूफा जान तो कराची में है, तो क्या वो इनके साथ कराची गई है? जारम के लहजे में एक हक था और इसका हक जताता लहजा इन्हें झूठ बोलने नहीं दे पा रहा था। नहीं, वो घर पर है। आलिया बेगम ने धीमी आवाज में कहा। इसकी पर आई। वो अभी कुछ कह ही रही थी जब जारम की आंखों में उतरती सुर्खी देखकर इनके लब कुछ कहने के काबिल न रहे। जारम का चेहरा सख्त हो रहा था। घर पर है? किसके साथ? आप इसे मुलाजमों के सहारे छोड़कर आई हैं? इसका लहजा अचानक ही तेज हो गया था। इसकी आवाज में गहरा गुस्सा था। नहीं, वो इसकी पढ़ाई। आलिया बेगम ने हिकलाते हुए जवाब दिया। बाहर में गई पढ़ाई? जारम शाह चिल्लाया। इसकी हवेली में इसकी आवाज गूंज उठी थी। किसकी इजाजत से वो वहां अकेली घर पर रुकी है, ये जानते हुए भी कि वहां कोई बड़ा नहीं है? आप इसे वहां छोड़कर आ गई। मैं लेने जा रहा हूँ इसे। जारम शाह की इस मलकियत इतनी बेमोल नहीं कि इसे मुलाजमों के सहारे छोड़ दिया जाए। वो गुस्से से पागल होता तेजी से बाहर निकल गया था, जबकि फुप्पो परेशान हो गई थी। इन्हें हरगिज अंदाजा नहीं था कि इतना सब कुछ होने के बाद भी जारम इस तरह मानिया पर हक जताएगा। जारम शाह जैसे ही हवेली के दरवाजे से बाहर निकला, इसके कदमों में आग थी जो किसी को भी जलाकर राख कर सकती थी। इसका चेहरा गुस्से की शिद्दत से सुर्ख अंगारा बना हुआ था। आंखें अंगारे की तरह दहक रही थी और इसके दिल में मानिया की तन्हा मौजूदगी का ख्याल एक जलते हुए शोले की तरह भड़क रहा था। बेटा, मेरी बात तो सुनो। वो घर पर नहीं है, वो निशा के घर पर है। निशा इसकी दोस्त है, बचपन की दोस्त है इसकी। वो इसके घर पर रह रही है। फूफो पीछे आते हुए इसे समझाने की कोशिश कर रही थी, जबकि ये सुनते ही जारम का गुस्सा आसमान को छू गया, जैसे जलती आग पर किसी ने पेट्रोल छिड़क दिया हो। क्या मतलब आप इसे अपने घर पर नहीं बल्कि किसी गैर के घर पर छोड़कर आई हैं? फुप्पो, मुझे आपसे ऐसी उम्मीद नहीं थी। एड्रेस दे मुझे इसका। वो इतने गुस्से से बोला था कि फुप्पो के पास सिवाय इसे एड्रेस देने के और कोई रास्ता ही नहीं था। इसने एक भी लम्हा ज़ाया किए बगैर निशा का एड्रेस लिया और गुस्से से गरजता हुआ गाड़ी की तरफ बढ़ा। इसके अंदाज में एक अजीब सी जर्द आग बरक रही थी। बहुत डेल दे दी है मैंने आपकी बेटी को। शहर में रहकर शायद ये भूल गई है कि वो जारम शाह के निकाह में है, जारम शाह की मालकियत है। इसके होश तो मैं आज ठिकाने पर लगाऊंगा। वो गुस्से से गरजता हुआ गाड़ी का दरवाजा जोर से खोलकर अंदर बैठा और ड्राइवर को हुक्म दिया, जल्द से जल्द शहर पहुंचो। मुझे एक लम्हे की भी देर नहीं करनी।
कोई रास्ता, कोई सिग्नल आज तुम्हें न रोक पाए, वरना तुम्हारी सांसें मैं रोक दूंगा। अगर एक भी सेकंड ज्यादा लगा तो इसकी कीमत तुम्हारी जान होगी। इसकी आवाज में ऐसी शिद्दत थी कि ड्राइवर का रंग उड़ गया और इसने बगैर किसी सवाल के तेजी से गाड़ी चलाना शुरू कर दी। ज़ारम रुको, मेरी बात तो सुनो। आलिया बेगम परेशानी से इसके पीछे हवेली से निकलकर आवाजें दे रही थी, मगर वो इनकी बात सुनने को तैयार ही न था। इसके लिए सिर्फ मानिया का मामला नहीं था, ये इसकी गैरत, इसकी मालकियत और इसके खानदान के वकार का सवाल था जो मिट्टी में मिलाया जा रहा था। ज़ारम के अंदाज ने आलिया बेगम को डरा दिया था। न जाने इनकी बेटी के साथ वो क्या सलूक करने वाला था। गाड़ी बरक रफ्तारी से सड़क पर दौड़ रही थी। हर गुजरते लम्हे के साथ ज़ारम का दिमाग तूफानी लहरों के तरह हिचकोले खा रहा था। इसके दिमाग में बस एक ही ख्याल था, मानिया। इसकी हर हरकत, हर फैसला इसके लिए जाती तौहीन से कम नहीं था। इसे यह बर्दाश्त करना नामुमकिन था कि इसकी मनकूहा, जिस पर सिर्फ और सिर्फ ज़ारम शाह का हक है, वो यूं शहर में अकेली ठहरी हुई है, किसी गैर के घर। ये सोच ही इसे अंदर से खाए जा रही थी। इसका बस नहीं चल रहा था कि वो एक पल में वहां पहुंचकर इस मंजर को ख़त्म कर दे। इसके दिल में मानिया की हर डरमी और इसकी जिद की एक और याद भी ताज़ा हो रही थी। 3 साल पहले ऐसा ही कुछ हुआ था जिसने इन दोनों की जिंदगियों को हमेशा के लिए बदल दिया था। आज भी मानिया की इसी जिद ने इसे मजबूर किया था कि वो एक दफा फिर से इसके सामने आए। हालांकि 3 साल पहले वाली तौहीन वो भूला नहीं था। इसने कभी जिंदगी में इस लड़की को मुंह न लगाने का फैसला किया था, लेकिन इसे गांव न आना पड़े सिर्फ इसलिए वो शहर में अकेली ठहर गई थी, वो भी किसी गैर के घर पर। नहीं मानिया ज़ारम शाह, बहुत हो गई तुम्हारी हर डरमी। अब तुम्हें ज़ारम शाह बताएगा कि ज़ारम शाह तुम पर क्या हक रखता है। बस खत्म तुम्हारी आज़ादी। अब वक्त आ गया है कि तुम्हें तुम्हारी जिम्मेदारियां दे दी जाएं, तुम्हें बता दिया जाए कि तुम किसकी मालकियत हो। अब अगर तुमने अपनी जिद नहीं छोड़ी तो मैं तुम्हें जिंदा जमीन में दफन कर दूंगा। अब तुम्हें पता चलेगा कि ज़ारम शाह की मालकियत क्या होती है और ज़ारम शाह की गैरत की हदें क्या हैं। इसकी मुट्ठियां बेख्तियार बिछी हुई थी, बाजू की रहें गुस्से से फूली हुई थी, जबड़े कसे हुए थे जैसे वो किसी पत्थर को पीस रहा हो। इसकी आंखों में एक खौफनाक ठंडी चमक थी जो इसके इरादों की शिद्दत और इसकी हद से ज्यादा मलकियत पसंदी को बता रही थी। इसके लिए मानिया का वजूद सिर्फ एक औरत का नहीं था, वो इसकी इज्जत की अलामत थी जिसे वो किसी भी कीमत पर पामाल होते हुए नहीं देख सकता था। गाड़ी की रफ्तार जितनी तेज होती जा रही थी, इसके दिल की धड़कनें भी इसी कदर बेकाबू हो रही थी। हर धड़कन में गुस्सा और एक अजीब सी बेचैनी थी। अंकल प्लीज, बात मान लेना, एक ट्रिप की ही तो बात है। हम सिर्फ 2 दिन के लिए ही तो जा रहे हैं, वो भी यूनिवर्सिटी की तरफ से। लॉन में बैठी अंकल को मना रही थी जबकि निशा अंदर थी। इसने ट्रिप पर जाने की इजाजत मांगने के लिए आज मानिया को लगा दिया था और इसे यकीन था कि जब तक मानिया बाबा को मना ना ले तब तक वो इनकी जान नहीं छोड़ने वाली थी। वो कल रात से ही निशा के घर पर थी, जहां इस वक्त मानिया और साकब साहब, निशा के वालिद, लॉन में बैठे आराम से हंस बोल रहे थे। शायद आने वाले तूफान से बिल्कुल बेखबर थे। शाम के साए गहरे हो चुके थे और हवा में हल्की सी हनकी थी। मानिया को बहुत सुकून महसूस हो रहा था। अरे बेटा, इस ट्रिप का कोई फायदा नहीं है और फिर मुझे मुनासिब भी नहीं लग रहा। 2 दिन की फजूल की थकावट पाल रहे हो तुम लोग, वो इसे समझाते हुए कहने लगे। अंकल प्लीज मान जाए ना, देखिए मैं भी तो जा रही हूँ। वो मिनटों पर उतर आई थी तो साकब साहब मुस्कुरा दिए। अब वो और क्या ही कह सकते थे। ठीक है भाई, तुम लोग जाने की तैयारी करो, मैं साथ से बात कर लूंगा। उन्होंने निशा के भाई का जिक्र किया जो इन दोनों को इस ट्रिप पर भेजने के हक में नहीं था। ओ थैंक यू सो मच अंकल, आप बेस्ट अंकल हैं, वो खुशी से चहकी थी। जबकि अंकल का फोन बजने लगा, वो अंदर की तरफ जा रहे थे जब इसने साथ भाई को बाहर आते हुए देखा था। साथ जो निशा का बड़ा भाई था, मानिया के लिए भी एक भाई की ही तरह था, इसलिए वो खुलकर इससे बात कर रही थी। वो दोनों बचपन से एक साथ पले बढ़े थे और साथ हमेशा मानिया का ख्याल रखता था। इसे कभी भी किसी तरह के गलत नजर से नहीं देखता था। लो मानिया, ये तुम्हारी पसंद की कॉफी है, मैंने खास तौर पर बनवाई है। और कहाँ है तुम्हारी वो सहेली छिपकली, इसके लिए भी कॉफी लेकर आया हूँ मैं। वो टेबल पर दूसरा कप रखते हुए बोला, जिस पर मानिया खिलखिलाकर हंसी थी। निशा ने अंदर से ही इसे 2 उंगलियां दिखाते हुए 2 मिनट में बाहर आने का कहा तो साहद भी वहीं कुर्सी पर बैठ गया था। अंधेरा गहरा हो चुका था। निशा के घर के बाहर ज़ारम की गाड़ी एक झटके से रुकी। टायर्स की चिचिराहट ने आसपास के माहौल में एक गैर मामूली खामोशी तारी कर दी थी। ज़ारम ने एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर गाड़ी से उतरकर लॉन की तरफ देखा। जो मंजर इसकी नजरों के सामने था, इसने इसे अंदर तक हिला दिया था।
اس کی مانیہ ایک غیر مرد کے ساتھ ہنس رہی تھی۔ اس کا خون کھول اٹھا۔ اسے لگا جیسے کسی نے اس کے غیرت پر براہ راست وار کیا ہو۔ اس کے دل میں آگ سی لگ گئی تھی، ایک ایسی آگ جو سب کچھ جلا کر راکھ کر دینا چاہتی تھی۔ اس کی آنکھوں میں ایک خوفناک سرخی دوڑ گئی، چہرہ غصے کی شدت سے بگڑ چکا تھا اور ہر قدم کے ساتھ اس کا غضب بڑھ رہا تھا۔ وہ ایک قدم آگے بڑھا، اس کے چہرے پر خوفناک غصہ تھا اور آنکھوں میں ایک ایسی سرخی جو کسی کو بھی ڈرا سکتی تھی۔ اس کی سانسیں تیز ہو چکی تھی اور اس کے ہاتھ بے اختیار مٹھیوں میں بند ہو گئے تھے۔ اس کے نتھے پھرپھرا رہے تھے اور رگیں تن چکی تھی، وہ کسی بھی وقت پھٹ سکتا تھا۔ ظالم شاہ تیزی سے لان کی طرف بڑھا تھا، اس کے قدموں میں ایسی شدت تھی جو زمین کو لرزا دے۔ مانیہ اور سعد نے جیسے ہی اسے دیکھا وہ یکدم حیران رہ گئے۔ مانیہ کا رنگ پیلا پڑ گیا، اس نے گھبرا کر کافی کا کپ میز پر رکھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک دم سے خوف اور اضطراب چھا گیا تھا، وہ جانتی تھی کہ ظالم شاہ کا یہاں ہونا کسی بھی حال میں اچھا نہیں تھا۔ آپ کون ہیں جناب، اور اس طرح سے اندر کیسے آ گئے آپ؟ سعد نے غصے سے پوچھا تھا۔ یقیناً کسی غیر مرد کا یوں گھر میں چلے آنا اسے بھی پریشان کر گیا تھا، جبکہ ظالم نے صرف ہاتھ کے اشارے سے اسے چپ کروایا تھا، جبکہ اس کی غضبناک نگاہیں مانیہ پر تھی۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ مانیہ کی آواز بامشکل اس کے حلق سے نکلی۔ اس کے لہجے میں خوف اور حیرت کے ملے جلے تاثرات تھے۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ ظالم شاہ 3 سال بعد پھر سے اچانک اس کے سامنے آ گیا ہے۔ میں تم سے یہی پوچھنے کے لیے آیا ہوں کہ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس کے لہجے میں ایسی حقارت تھی جو مانیہ کے دل کو چھلنی کر گئی۔ اس کی آواز گرجدار تھی، الفاظ ایسے تھے جیسے آگ برسا رہے ہوں۔ اس کی نظر سعد پر پڑی جو وہاں کھڑا بے چینی سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ یہ میری دوست کا گھر ہے۔ یہ غیر مرد تمہارا دوست ہے؟ اس نے ساتھ کھڑے سعد کو دیکھتے ہوئے اس کی بات کاٹی تھی۔ ایکسکیوز می، آپ مجھ سے بات کریں، میری بہن ان کی دوست ہے۔ سعد کو معاملہ گھر پر لگا اس لیے بیچ میں بولنے لگا۔ تو پھر یہاں تمہاری بہن کو بیٹھے ہونا چاہیے تھا۔ وہ اس کی بات پھر سے کاٹ گیا۔ میں نہیں جانتا آپ کیا سمجھ رہے ہیں، لیکن وہ میری بہن جیسی ہے۔ اچھا تمہاری بہن جیسی ہے تو میں بھی تو تمہاری بہن کو اپنی بہن کہتا ہوں۔ کیا یہاں اسے میرے ساتھ تنہا بٹھاؤ گے؟ وہ غصے سے بولا ہی تھا کہ سعد نے اس کی گربان کو پکڑنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا، لیکن اس سے پہلے ہی اس کا گارڈ اسے دھکا دے کر پیچھے گرا چکا تھا۔ نکاح میں ہے میری عورت ہے یہ، وہ اس انداز میں بولا تھا کہ سعد مزید ایک قدم بھی اس کی طرف نہ بڑھا سکا۔ ظالم شاہ پلیز جائیں یہاں سے، یہاں فضول میں ڈرامہ کریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مانیہ معاملے کی سنگینیت سمجھتے ہوئے اسے کہنے لگی، لیکن اس کی ایک ہی نگاہ کافی تھی اس کا منہ بند کرنے کے لیے۔ اس نے اتنے غصے اور وحشت ناک انداز میں اسے دیکھا تھا کہ اس کا دل سینے کی دیواریں توڑ کر باہر آنے کو بےتاب ہو گیا۔ میں ڈرامے کر رہا ہوں؟ یہ ڈرامہ تم نے ہی بنا دیا ہے میری غیرت کا، مسز ظالم شاہ۔ تو تم کسی غیر مرد کے گھر پر آ کر رہو گی؟ تمہاری حیا، تمہاری عزت سب کہاں مر گئی ہے؟ تمہیں ذرا بھی شرم نہیں آتی کہ میری منکوحہ ہو کر یوں کسی غیر مرد کے ساتھ رات کے اس پہر تنہا بیٹھی ہو؟ اس کے لہجے نہیں اسے لرزا دینے کے لیے کافی تھا۔ سعد بھی سچویشن کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ گیا تھا۔ ظالم صاحب پلیز آپ 1 منٹ بیٹھیں، ہم آرام سے بات کرتے ہیں۔ آپ بہت غلط سمجھ رہے ہیں، میرے ساتھ نہیں میرے والد کے ساتھ بیٹھی تھی۔ ظالم شاہ نے ایک پل کے لیے اپنی نظریں سعد پر ڈالی۔ اس کی آنکھوں میں ایک ایسی تیکھی چمک تھی کہ ثاقب صاحب کے ساتھ کی زبان گنگ ہو گئی، وہ اپنا جملہ مکمل نہ کر سکا۔ تم چپ رہو۔ اس کی دہار پر سعد بے اختیار 2 قدم پیچھے ہٹ گیا تھا۔ میں تمہیں لینے آیا ہوں، ابھی اور اسی وقت میرے ساتھ چلو۔ اس کے لہجے میں ایسا دبدبا تھا جو کسی کو بھی سر اٹھانے کی اجازت نہ دیتا تھا۔ میں کہیں نہیں جانا چاہتی، آپ مجھے زبردستی نہیں لے کر جا سکتے، ہمارا کوئی رشتہ نہیں۔ جس حق سے آپ مجھے یہاں لینے آئے ہیں وہ حق میں جلد ہی ختم کر دوں گی۔ مانیہ نے ہمت کی، اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے تھے مگر اس کی ضد برقرار تھی۔ اس کے دل میں ظالم کے لیے کوئی محبت نہیں تھی، صرف ماضی کی کرواہٹ تھی۔ تم ظالم شاہ کا حق ختم کرو گی؟ اس نے طنزیہ انداز میں پوچھا تھا، جیسے اس کا مذاق اڑا رہا ہو۔ ہے تمہارے پرزے، میں حویلی جا کر ٹھیک کروں گا۔ چلو یہاں سے، اور میں نے تم سے پوچھا نہیں ہے کہ تم جانا چاہتی ہو یا نہیں۔ تم میری منکوحہ ہو، میری مالکیت ہو، تمہاری ہر سانس پر میرا حق ہے۔ تمہاری اوقات نہیں کہ میری مرضی کے خلاف کچھ بھی کرو۔ آلریڈی کافی تماشا ہو چکا ہے، میرے خیال میں آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اب چلو۔
बाकी का तमाशा हवेली चलकर करना। इसने मानिया का बाजू मजबूती से पकड़ा। इसकी गिरफ्त इतनी सख्त थी कि मानिया दर्द से करा उठी। वो इसे घसीटते हुए गाड़ी की तरफ ले जाने लगा। मानिया ने मजाहमत करते हुए अपना बाजू छुड़वाने की कोशिश की, मगर जालिम की ताकत और गुस्से के सामने वो बेबस थी। इसके आंसू गालों पर बह रहे थे। इसका दिल दर्द से फट रहा था कि आज फिर से इसे इस शख्स के सामने बेबस होना पड़ रहा था जिससे वो नफरत करती थी। साद और निशा के वालिदैन बेबसी से ये सब कुछ देख रहे थे। इन्हें जालिम शाह की शख्सियत और इसके रौब का अंदाजा न था, लेकिन इतना अंदाजा हो चुका था कि वो इस तूफान के सामने कुछ भी नहीं कर सकते। इनके लिए अपनी बेटी और बेटे को खतरे में डालना नामुनासिब था। इसलिए साद और साकब साहब दोनों ही कुछ न बोले। लेकिन निशा अपनी सहेली की हालत देखकर परेशान हो चुकी थी। इसने कभी जालिम शाह को देखा तो नहीं था, लेकिन वो जानती थी कि वो एक रवायती और टॉक्सिक मर्द है जिसके लिए इसकी सो कॉल्ड अना ही सब कुछ है। मानिया को जबरदस्ती गाड़ी में बिठाकर जालिम ने ड्राइवर को वापस हवेली की तरफ चलने का हुक्म दिया। गाड़ी की पिछली सीट पर मानिया सिसकियां भर रही थी। इसका दिल दर्द से फट रहा था। इसे महसूस हुआ जैसे इसकी आज़ादी हमेशा के लिए छीन गई हो, जैसे इसे एक बार फिर से पिंजरे में बंद कर दिया गया हो। जालिम शाह ने एक नज़र फिर इसकी तरफ नहीं देखा था। इसके चेहरे पर वही बेरूही और गुस्सा बरकरार था। इसे जरा भी फर्क नहीं पड़ रहा था कि मानिया इस वक्त क्या महसूस कर रही है। इसके लिए सिर्फ इतना ही अहम था कि इसकी मालकियत अब इसके साथ है। इसकी हर सांस में एक ही धुन थी, मानिया इसकी है और इस पर मुकम्मल इसका हक है। मानिया को समझ नहीं आ रहा था कि इसका मुस्तकबिल क्या होगा। क्या वह सारी जिंदगी जालिम शाह की मालकियत बनकर रहेगी? वो इस शख्स से नफरत करती थी। वो इसे अपने मासी का हिस्सा समझती थी जो इसने दफन कर दिया था, मगर आज वो मासी एक बार फिर इसके सामने खड़ा था। इसका दिल चीख रहा था, मैं आज़ाद होना चाहती हूँ, मैं तुम्हारी मालकियत नहीं हूँ। मगर इसकी आवाज़ इसके अपने हलक में गुट रही थी, लेकिन वो हिम्मत नहीं हार सकती थी। इसने लड़ना था अपने लिए, अपने हक के लिए। वो एक ऐसे मर्द को अपना सब कुछ नहीं मान सकती थी जो अपने जज्बात किसी और पर लुटा चुका हो। गाड़ी रोको। गाड़ी तेजी से रोड पर चल रही थी जब अचानक जालिम बोला। इसका लहजा सख्त था, चेहरा तनाव से भरा हुआ, आंखों में सुर्खी थी, जबकि माथे पर पसीना और नीली रगें उभरी हुई। जी सर, ड्राइवर ने मरे मरे लहजे में इसे देखा। मैंने कहा गाड़ी रोको। जालिम की आवाज में गरज थी। ड्राइवर ने घबराकर गाड़ी किनारे लगाई। निकलो यहाँ से। लेकिन सर में, हाँ तुम दफा हो जाओ यहाँ से अभी। जालिम की आंखें शोले बरसा रही थी। ड्राइवर ने हिचकिचाते हुए दरवाजा खोला और खामोशी से बाहर निकल गया। जालिम अपनी साइड का दरवाजा खोलते हुए ड्राइविंग सीट की तरफ आया और अंदर बैठकर दम से दरवाजा बंद कर दिया और गाड़ी को सन से आगे बढ़ा दिया। जबकि पीछे बैठी मानिया की सिसकियां फिजा में गूंज रही थी। इसकी हिचकियों की आवाज जैसे जालिम के दिल की दीवारें चीर रही थी, मगर हमदर्दी से नहीं, गुस्से से। जालिम की पेशानी पर तनाव की गहरी लकीरें थी, लेकिन गर्दन की राहें बाहर को उभर आई थी जैसे अभी फट जाएंगी। क्या तकलीफ है तुम्हें? इसने गाड़ी चलाते हुए दांत पीस कर कहा। मानिया ने कोई जवाब न दिया था, बस रुख मोड़कर शीशे की तरफ देखती रही और सिसकती रही। जालिम का हाथ स्टीयरिंग पर सख्ती से बंधा हुआ था। इसकी उंगलियों के पोरे सफेद हो चुके थे। रोना बंद करो, वो दहाड़ा। तो मानिया एकदम जैसे काम सी गई थी। पहले ही ये गैर मर्द तुम्हारी सिसकियां सुन चुका है और मेरी बर्दाश्त की हद यहीं तक थी। इसने गाड़ी की रफ्तार बढ़ाई। तुम्हें रोना बहुत पसंद है ना? तो अब सारी जिंदगी मेरे सीने पर सर रखकर सिसकना, कोई तुम्हें मना नहीं करेगा। सारी जिंदगी मेरी पनाहों में मेरे बिस्तर पर रोती रहना, वहां तुम्हारे पास रोने धोने की एक वजह भी होगी। जालिम, माने ने रोते हुए कुछ कहना चाहा। इसकी बेबाक बातों ने इसके चेहरे पर सुर्खी बिखेर दी थी। खामोश, बहुत हो गया रोना धोना, बंद करो ये ड्रामा। अब जितना भी रोना धोना है रुखसती के बाद करना। क्या नहीं? मुझे नहीं करनी रुखसती, मुझे नहीं रहना आपके साथ। आप मेरे साथ जोर जबरदस्ती नहीं कर सकते। वो परेशानी से इसे देखते हुए बोली थी, जबकि जालिम हंसा। वो हंसी जिसमें तकलीफ नहीं थी, जहर था, गरूर था। क्यों नहीं करनी रुखसती? निकाह हुआ है ना, तो रुखसती तो होगी ही। हम शाह बेगम, हम लोग अपनी मंग नहीं, हम शाह हैं बेगम, हम लोग अपनी मंग नहीं छोड़ते। तुम तो मेरे निकाह में हो, यानी कि मेरी मालकियत, मेरी औरत, मेरी गैरत। तुम्हें क्या लगता है शाह अपनी मालकियत छोड़ देते हैं? कभी नहीं, कभी भी नहीं। मैं आपकी मालकियत नहीं हूँ।
میں اپنی مرضی کی مالک ہوں، اور جہاں تک اس نکاح کا سوال ہے تو میں آپ کو بہت پہلے ہی کہہ چکی ہوں کہ مجھے آپ کے ساتھ یہ رشتہ نہیں نبھانا۔ اس کی آواز اونچی تھی مگر اس میں بے بسی چھپی ہوئی تھی۔ میں یہ رخصتی نہیں لوں گی۔ آپ میرے ساتھ زور زبردستی نہیں کر سکتے۔ یہ فیصلہ سراسر میرے والدین کی مرضی سے ہوا تھا۔ میں تب بچی تھی، مجھ میں سمجھ نہیں تھی کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، لیکن اب میں عقل و شعور رکھتی ہوں۔ میں جانتی ہوں کہ مجھے آپ جیسے انا پرست اور خود پسند انسان کے ساتھ نہیں رہ سکتی، اس لیے میں یہ رخصتی ہرگز نہیں لوں گی۔ آپ میرے ساتھ کوئی زور زبردستی نہیں کر سکیں گے۔ زور زبردستی؟ اس کی آواز دھیمی تھی۔ زور زبردستی؟ اس کی آواز دھیمی تھی مگر لہجہ زہر آلود۔ وہ جیسے ایک ایک لفظ پر بہت کچھ سمجھ گیا تھا۔ دیکھیں زارم، اس کی آنکھوں میں نمی تھی لیکن لہجہ سنبھلا ہوا۔ جو آپ چاہتے ہیں میں نے وہی کیا۔ آپ کی زندگی سے نکل گئی، آپ کے راستے سے ہٹ گئی۔ اب یہ سب کچھ کیوں؟ میں آپ کو پہلے ہی بتا چکی ہوں، میں آپ کی ٹائپ کی لڑکی نہیں ہوں۔ میں آپ کے گاؤں میں ایڈجسٹ نہیں کر سکتی، آپ کی مینٹلٹی پر پوری نہیں اترتی۔ میری اور آپ کی سوچ میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ میں نہیں رہ سکتی کسی گھٹن زدہ ماحول میں۔ میں نے ہمیشہ ایک آزاد زندگی گزاری ہے اور آپ کی حویلی میں سوائے قید کے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ 3 سال پہلے آپ کی باتوں سے ہی میں سمجھ گئی تھی کہ آپ مجھے کس طرح کی زندگی دینے کی بات کر رہے ہیں، اور میں نے اسی دن فیصلہ کر لیا تھا کہ مجھے آپ کے ساتھ نہیں رہنا۔ اور اسے دیکھتے ہوئے سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی، جبکہ اس کی باتیں سنتا زارم ہنسا، مگر وہ ہنسی ڈانس میں لپٹی ہوئی جنون کی بازگشت تھی۔ کیوں تھکا رہی ہو خود کو مانیہ؟ جبکہ یہ تم بھی جانتی ہو اور میں بھی کہ تمہاری ان باتوں کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ سب باتیں میرے نزدیک صرف فضولیات ہیں۔ تم میری ہو، میری، صرف میری، اور بس یہی تمہاری حقیقت ہے، تمہاری پہچان ہے، اور اس پہچان سے تم کبھی بھی آزادی حاصل نہیں کر سکتی۔ زارم کی آواز بلند ہونے لگی۔ میری مالکیت ہو تم۔ میں جیسے چاہوں جب چاہوں تم پر حق رکھتا ہوں۔ ملکیت؟ اس کی آواز کام گئی۔ میں کوئی چیز نہیں ہوں زارم شاہ، میں ایک انسان ہوں، اور اس انسان کو میری ملکیت میں دیا گیا ہے، اور تم میری ہو، جس سے انکار کرنے کی اجازت میں تمہیں ہرگز نہیں دیتا۔ زارم کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا، ماتھے پر پسینہ، گردن کی رگیں تن گئی تھی، نیلی رگیں واضح ہو چکی تھی جیسے ابھی پھٹ جائیں گی۔ مجھے آپ کے ساتھ نہیں رہنا، آپ جیسے خود پسند انسان کے ساتھ نہیں۔ تمہیں رہنا پڑے گا، زارم دہارا، کیونکہ اب فیصلہ صرف میرا ہوگا۔ آپ جیسے مرد کے ساتھ صرف وہی عورتیں رہ سکتی ہیں جو سانس لینے سے پہلے اجازت لے، اور میں اپنے آپ کو بے بسی کی اس انتہا پر نہیں دھکیل سکتی۔ میں وہ عورت نہیں ہوں، اور نہ ہی میں آپ کے لیے وہ عورت بن سکتی ہوں۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، مگر الفاظ میں اب بھی شدت تھی۔ زارم نے مٹھی بھینچی جیسے اپنے ہاتھ سے اپنی تقدیر کو مسل دینا چاہتا ہو۔ تو تم مجھے چیلنج کر رہی ہو؟ تو ٹھیک ہے، زارم شاہ تمہارا یہ چیلنج ایکسپٹ کرتا ہے۔ 1 ہفتے کے اندر تمہیں اپنے کمرے میں اپنے بستر پر نہ لایا تو میرا نام بھی زارم شاہ نہیں۔ تمہیں اسے انکار کا حساب دینا ہوگا مسز زارم شاہ، اور یقین کرو یہ حساب تمہاری ہر سانس کے ساتھ ہوگا۔ اور بند کرو یہ رونا دھونا۔ اب یہ رونا دھونا تم رخصتی پر ہی کرنا، کیونکہ آنے والی زندگی تو تمہاری روتے دھوتے ہی کٹے گی۔ جیسے کہ بقول تمہارے میں ایک ناپرست اور خود پسند انسان ہوں، تو ایسے انسان کے ساتھ تمہاری زندگی کیسی ہوگی یہ تو خود بھی تم بہت اچھے طریقے سے جانتی ہو۔ خود کو تیار کر لو، کیونکہ اب تو تمہیں رونا بھی میری باہوں میں ہوگا، اور سسکنا بھی میرے سینے پر ہوگا، اور میری زندگی تمہیں رونے کی اور ساری زندگی تمہیں رونے کی وجہ بھی دوں گا۔ وہ گاڑی کی سپیڈ تیز کر چکا تھا، جبکہ اس کی باتوں سے وہ سہم گئی تھی، لیکن پیچھے ہٹنے کی جگہ نہ تھی۔ گاڑی جیسے ہی حویلی کے دروازے کے قریب پہنچی، مانیہ کا دل دھڑکنے لگا۔ وہ رو رہی تھی، نہیں بلکہ وہ صرف رو نہیں رہی تھی، وہ ٹوٹ رہی تھی۔ زارم پلیز مت کریں یہ، میں نہیں جا سکتی آپ کے ساتھ، مجھے یہاں نہیں جانا۔ زارم نے اچانک بریک مار کر گاڑی روکی۔ بند کرو یہ ڈرامے۔ اس کی آواز گونجی تو مانیہ کا دل دہل گیا۔ خود کو ہارتے پا کر وہ بری طرح سے رونے لگی تھی۔ ایک غیر مرد کی موجودگی میں تمہاری یہ سسکیاں پہلے ہی مجھے ذلیل کر چکی ہیں، اب مزید برداشت نہیں ہے مجھ میں۔ میں خود بھی نہیں جانتا کہ میں کیسے برداشت کر رہا ہوں اس بات کو کہ تمہاری سسکیاں کسی غیر مرد نے سنی ہیں۔ میری برداشت کو مت آزماؤ مسز۔ اس نے گردن موڑ کر غصے سے اسے دیکھا تھا۔ آنکھوں میں وہی وحشت، وہی شدت تھی۔ تمہاری رخصتی ہو رہی ہے،
اور اب کے بار ہر حال میں اب ہم اس حویلی سے کہیں نہیں جا سکتی. یہی حویلی، یہی قید تمہاری زندگی بھر کے لیے تمہارا مقدر ہے. نہیں، میں یہ رخصتی نہیں لوں گی. مجھے نہیں جانا آپ جیسے خود پسند، انا پرست، گھمنڈی، مغرور انسان کے ساتھ. اس نے چیختے ہوئے کہا، چہرہ آنسوؤں سے تر، آنکھوں میں نفرت کی چمک. ظالم کا چہرہ لمحے بھر کو ساخت ہوا. پھر ایک ہلکی سی تنزیہ ہنسی اس کے ہونٹوں پر رہ گئی. ہاں، خود پسند، گھمنڈی، مغرور، انا پرست. ہاں ہاں ہاں، آخر تمہیں میری اصل پہچان سمجھ آ ہی گئی. وہ جھکا، نظریں اس کی آنکھوں میں گاڑ دی. ہاں، میں خود پسند ہوں. ہاں ہوں، میں گھمنڈی، انا پرست بھی ہوں اور مغرور بھی ہوں، کیونکہ میں شاہ ہوں، اور شاہ کبھی اپنی ملکیت کا سودا نہیں کرتے. اور تم میری ملکیت ہو، تم مانو یا نہ مانو. اور باقی ایڈجسٹ ہونے کی بات تو تم پرواہ نہ کرو جانا. ایک رات میں ہی تمہیں تیر کی طرح سیدھا نہ کر دیا تو ظالم شاہ نام نہیں میرا. اس کی آواز میں سرد مہری در آئی. وہی اذیت ناک ظالم جو کسی کو بخشنے کا قائل نہ تھا. دیکھیں ظالم، میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. ہمارا کوئی جوڑ نہیں ہے اور یہی حقیقت ہے. ہم ایک دوسرے کی زندگی کو سوائے امتحان بنانے کے اور کچھ بھی نہیں کر سکتے. آپ شادی کر لیں جی، آپ شادی کر لیجئے اپنی جیسی کسی لڑکی کے ساتھ جو آپ کے اصول اور آپ کے روایات پر چل سکے. میں نہیں ہوں ایسی. جانتی ہو، کبھی بہت خاص ہوا کرتی تھی تم میرے لیے، لیکن تم سے اب وہ تعلق بھی نہیں رہا کہ تمہاری خاطر میں دوسری عورت کے بارے میں نہ سوچوں. مانیہ کی روح جیسے تڑپ گئی. تو پھر کر لے شادی اپنی مرضی سے. میری زندگی کیوں جہنم بنائی ہوئی ہے کیونکہ تم میری ہو، میری منکوہا، میرے بچپن کی بیوی. ظالم نے آگے ہو کر اس کے چہرے کے قریب آ کر کہا، ہم شاہ لوگ منگ نہیں چھوڑتے، منکوہا کیسے چھوڑ دیں. اس کی آواز میں ایسی گونج تھی جیسے صدیوں کا غرور بول رہا ہو. تم میری جیسی نہیں ہو، میرے اصولوں پر، میری روایتوں پر نہیں چل سکتی. تو کیا ہوا جانا، دوسری شادی کر لوں گا، دوسری چھوڑ تیسری کر لوں گا، لیکن تمہیں چھوڑوں گا نہیں. ناممکن ہے یہ، کیونکہ تم میری ملکیت میں آئی پہلی عورت ہو. اچھا، اب وقت برباد مت کرو. اتنا فالتو ٹائم نہیں ہے میرے پاس جو تم پر برباد کر دوں. وہ اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے اسے گھسیٹ کر حویلی کی طرف لے جانے لگا. ظالم کی گرفت میں جگری مانیہ قدم با قدم حویلی کی طرف گھسیٹتی جا رہی تھی. وہ رو رہی تھی، ہچکیوں سے بلک رہی تھی، مگر کہ ظالم کے چہرے پر ایک سکون سا پھیلا تھا، جیسے وہ کوئی جنگ جیت کر لوٹ رہا ہو. چھوڑے مجھے نہیں جانا، میں کہہ رہی ہوں نا. وہ مچل رہی تھی، مگر ظالم نے اس کی ایک بھی نہ سنی. حویلی کے بڑے دروازے پر قدم رکھتے ہی ہاتمہ نے لپک کر دروازہ کھولا تھا. گھر مہمانوں سے بھرا ہوا تھا. سب قریبی رشتہ دار عورتیں آ چکی تھیں. آج رات سے ڈھولکی رکھی جانی تھی، تو یقیناً یہ ساری عورتیں وہی تھیں. اللہ خیر. عالیہ بیگم بے ساختہ بول اٹھی. ان کی آنکھوں میں حیرت، پریشانی اور بے یقینی تھی. مانیہ، ان کے ہونٹوں سے بامشکل نکلا. ظالم نے بے پرواہی سے قدم آگے بڑھائے، جیسے وہ کسی قیدی کو تخت پر لا رہا ہو. مسکان، چاچی، امی، بڑی امی، ملازمائیں، سب نے مانیہ کو ایسے دیکھا جیسے وہ کوئی پری ہو جو برسوں بعد لوٹی شہزادی. ہائے اللہ، یہ سارے ظالم سائی کو کس کو لے کر آئے ہیں؟ ایک عورت نے سرگوشی نما آواز میں پوچھا. ظالم سائی کی منکوہا ہے، ملازمہ نے سرگوشی نما آواز میں ہی بتایا تھا. ماشاءاللہ، کتنی پیاری ہے، لیکن یہ کپڑے کیسے پہن رکھے ہیں اس نے؟ عورت نے اس کی جینس کے اوپر لانگ شرٹ کو دیکھ کر کہا، جبکہ دوپٹہ گلے میں تھا. شہری لڑکی ہے، ایسے ہی کپڑے پہنتی ہے. شادی کے بعد ظالم سائی تیری کی طرح سیدھا کر دیں گے. ملازمہ کی نگاہیں اس کے لباس پر تھیں. لیں پھپھو، لے آیا ہوں میں آپ کی لاڈلی کو. ظالم کا ہاتھ اب بھی اس کی کمر پر تھا، جیسے اعلان کر رہا ہو کہ یہ میری ہے. عالیہ بیگم اس کے قریب آئی. اس کے چہرے پر ممتا، دکھ اور شرمندگی کا عجیب سا سایہ تھا. مانیہ، انہوں نے ہاتھ بڑھایا تو مانیہ خود بخود ان کے گلے لگ گئی اور پھر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی. ماما، میں نہیں رہ سکتی، یہ آدمی پاگل ہے، یہ کہتا ہے رخصتی کرے گا. اس نے نیشا کے گھر تماشا لگایا. وہ مجھے توڑ دے گا ماما، مجھے یہاں سے لے جائیں. وہ ان سے لپٹی بری طرح سے رو رہی تھی. عالیہ بیگم کی آنکھوں میں نمی ابھر آئی، لیکن ان کی پلکیں جھک گئی. انہی چیزوں سے تو ڈرتی تھی وہ. اسی وجہ سے تو اس نے رخصتی سے 3 سال پہلے انکار کر دیا تھا. یہی ملکیت ہی تو مانیہ کو اس سے بدظن کر رہی تھی. وہ کیسے سمجھاتی ظالم کو، جسے اپنی ہر چیز پر حق جتانے کی عادت تھی، وہ اسے کیسے سمجھاتی کہ مانیہ کوئی چیز نہیں ہے، ایک جیتا جاگتا انسان تھی. وہ اپنی سوچ اور بوجھ رکھنے والی لڑکی تھی. اسے روم میں لے جائیے اور کچھ بہتر پہنائیے اسے. میں دادا سائیں سے بات کرتا ہوں رخصتی کی. وہ کہتے ہوئے اندر کی طرف چلا گیا تھا، جبکہ وہ حیرت سے اپنی ماں کو دیکھ کر رہ گئی تھی.
افشین اور افنان دونوں اسے کمرے میں لے کر آئی تھی، جبکہ کمرے میں آنے کے بعد بھی وہ بری طرح سے رو رہی تھی۔ اس کے آنسو ختم ہونے کا نام نہیں لے رہے تھے، جبکہ افنان اور افشین اسے چپ کروانے کی ہر ممکن کوشش کر رہی تھی۔ مانو یا نہ مانو، تھوڑی دیر پہلے اپنے ماما کو نانو نے تھوڑی دیر پہلے اپنے روم میں بلایا تھا۔ کافی دیر کے بعد وہ کمرے میں داخل ہوئی تو اس نے اپنی ماں کو بے یقینی سے دیکھا تھا۔ مانیہ، وہ تمہاری رخصتی مانگ رہا ہے۔ مانیہ چونکی پیچھے ہٹی، اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ کیا آپ بھی یہی چاہتے ہیں؟ کیا آپ بھی یہی چاہتی ہیں؟ عالیہ بیگم نے نگاہیں چرا لی۔ تمہارے بابا بھی کل تک حویلی آ جائیں گے۔ وہ سب کچھ سمجھ گئی۔ دیکھو بیٹا، تمہارا نکاح ہوا ہے، رخصتی تو ہونی ہی ہے، نہ آج نہیں تو کل۔ دیکھو میری بچی، سمجھنے کی کوشش کرو، ہم تمہارے والدین ہیں، تمہارا برا ہرگز نہیں چاہتے۔ تمہارے بابا اس رخصتی کے حق میں ہیں، وہ اسے دیکھتے ہوئے بتا رہی تھی، جبکہ وہ بے یقینی سے اپنی ماں کو دیکھ رہی تھی۔ زارم سائیں، مجھے سمجھ میں نہیں آتا، اگر وہ لڑکی رخصتی لینے کو تیار ہی نہیں تو تم اس بات پر اتنا فورس کیوں کر رہے ہو؟ تمہیں لڑکیوں کی کمی نہیں ہے، جس کی طرف اشارہ کرو کہ وہی تم سے شادی کے لیے تیار ہو جائے گی۔ آخر اس لڑکی میں ایسا بھی کیا ہے کہ تم اس کے علاوہ اور کسی کے بارے میں سوچنا بھی نہیں چاہتے؟ 3 سال پہلے رخصتی کی بات کی تھی، جب وہ 18 سال کی ہوئی تھی، تب اس نے انکار ہمارے منہ پر مارا تھا، اور آج بھی اس کے منہ پر ہی انکار ہے۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتا، اگر وہ لڑکی تم سے شادی نہیں کرنا چاہتی تو تم کیوں اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہو؟ بابا سائیں کا بس نہیں چل رہا تھا، اس لڑکی کے انکار پر وہ کچھ کر بیٹھے۔ آخر وہ لڑکی اپنے آپ کو سمجھتی کیا تھی؟ ان کے بیٹے کو انکار کر رہی تھی، ان کا بیٹا جو ان کے پورے خاندان کا اکلوتا وارث تھا، جو ان کے کروڑوں اربوں کی جائیداد کا اکلوتا وارث تھا۔ آخر اسے اس لڑکی میں کیا نظر آتا تھا جو نہ تو روایات پر پوری اترتی تھی اور نہ ہی کبھی حویلی کی عام عورتوں کی طرح زندگی گزار سکتی تھی؟ یہ صرف اور صرف ظالم سائی کی ایک ضد تھی جسے وہ پورا کرنا چاہتا تھا۔ کم سے کم بابا سائی کو تو ایسا ہی لگتا تھا۔ اس لڑکی میں کیا ہے اور کیا نہیں، یہ تو آپ کو پتا ہونا چاہیے بابا سائی، کیونکہ 15 سال پہلے آپ نے اس لڑکی کو میری زندگی میں شامل کیا تھا۔ ظالم شاہ کا لہجہ اب بلند ہو چکا تھا، اس کی آنکھوں میں شدید غصہ تھا۔ وہ تو 15 سال پہلے بھی یہاں رہنے والی کوئی عام لڑکی نہ تھی، تب بھی وہ شہر میں رہتی تھی، تب بھی پھپھو سائیں کبھی کبھی ہی آتی تھی اسے لے کر۔ تب تو آپ لوگ اپنی بہن سے اس تعلق کو مضبوط کرنا چاہتے تھے، تب آپ لوگوں نے نہیں سوچا تھا کہ وہ بڑی ہو کر کس طرح کی ہوگی، وہ ہماری روایات پر پوری اترے گی یا نہیں، یا پھر وہ ہماری حویلی کی عام عورتوں جیسی ہوگی یا نہیں۔ تب تو آپ لوگوں نے میرا نکاح اس کے ساتھ کروا دیا تھا، اب آپ کو اس میں ہزار طرح کی خامیاں نظر آتی ہیں۔ تب آپ لوگوں نے نہیں سوچا کہ اس لڑکی میں ایسا کیا ہے کہ اسے آپ کے بیٹے کے نکاح میں دیا جائے، تو آپ کیوں سوچ رہے ہیں؟ اس نے گہری سانس لی۔ میرے نکاح کو 15 سال ہو چکے ہیں، وہ لڑکی میری ملکیت ہے، وہ لڑکی میرے نکاح میں ہے، دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، میں کبھی اسے نہیں چھوڑوں گا۔ اگر ظالم کی زندگی میں کوئی لڑکی آئے گی تو وہ مانیہ ظالم شاہ ہی ہوگی۔ اس کی آواز میں ایسا فیصلہ تھا جو کسی دلیل کو قبول کرنے کو تیار نہ تھا۔ آپ لوگوں کے لیے وہ لڑکی کیا ہے میں نہیں جانتا، لیکن میرے لیے وہ میری منکوہا ہے، جس کے ساتھ میرا نام پچھلے 15 سال سے جڑا ہوا ہے، اور میں اپنی ملکیت کو اس طرح سے نہیں چھوڑوں گا۔ وہ ساری زندگی میری نکاح میں رہے گی، اور ویسے بھی ہمارے خاندانوں میں طلاقیں نہیں ہوتی، ہمارے خاندانوں میں رشتے بنائے جاتے ہیں، رشتے توڑے نہیں جاتے۔ اس کی نظر اپنے والد کے چہرے پر جم گئی۔ اور ویسے بھی جب آپ نے دوسری شادی کا فیصلہ کیا تھا ایک بیٹے کی چاہ میں، تب بڑے ماموں سائی نے آپ سے بھی تو یہی مطالبہ کیا تھا نا کہ بڑی اماں سائی کو طلاق دے دیں تاکہ ان پر سوتن نہ لائی جائے۔ لیکن آپ نے تب کیا کہا تھا کہ دونوں بیویوں میں انصاف کریں گے، کسی کے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں ہوگی، لیکن آپ اپنی بیوی کو کسی اور مرد کے لیے نہیں چھوڑ سکتے، کیونکہ یہ آپ کی غیرت گوارا نہیں کرتی۔ تو پھر آپ ہی بتائیے، میں آپ کا ہی خون ہوں، میری غیرت کیسے گوارا کرے گی کہ میری منکوہا کسی اور مرد کی بیوی بنے؟ ہرگز نہیں، وہ میری ہے اور قیامت تک میری ہی رہے گی۔ میں اسے آج چھوڑوں گا اور نہ ہی آنے والے کل میں کبھی۔ ظالم شاہ کی آواز میں ایسی شدت تھی کہ بابا سائیں خاموش ہو گئے۔ اور آپ کے پاس میں ہرگز اس لیے نہیں آیا کہ آپ مجھے میرے فیصلے سے ہٹنے پر مجبور کریں، بلکہ اس لیے آیا ہوں کہ کل پھپھا سائیں یہاں آ رہے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ ان کو رخصتی کے لیے قائل کریں۔ اس نے ایک پل کو ٹھہر کر کہا، آپ یہ کس طرح سے کریں گے یہ آپ کو پتا ہوگا،
क्योंकि फुप्पो साई को इस शादी से कोई एतराज नहीं, इन्हें मैं संभाल लूंगा। लेकिन हो सकता है मानिया के फादर एतराज उठाए, तो वो आप देख लीजिएगा। वो कहते हुए कमरे से निकल गया, जैसे इनसे बस इतना ही तल्लक हो। मानिया कमरे में खामोश बैठी थी, आंखें सुरख, चेहरा जर्द और वजूद थकन से चूर था। जब दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई, मुस्कान आहिस्ता से अंदर दाखिल हुई। मानिया ने आंखें उठाकर देखा, वही मुस्कान जो कभी इसकी राजदार बचपन की सहेली और अब इसकी अजनबी माहौल में बस एक पहचानी हुई आवाज थी। मुस्कान ने पास बैठकर इसका हाथ थामा। तुम ठीक हो? मुस्कान ने फिक्रमंदी से पूछा था। मानिया ने एक तंजिया मुस्कुराहट के साथ आंखें पूंछी। क्या लग रहा है? क्या मैं ठीक हूँ? मुस्कान ने गहरी सांस ली। परेशान मत हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। सब कुछ? मानिया की आवाज हंसी और रोने के बीच कहीं उलझ गई। जैसे जिस जालिम शह से तुम मोहब्बत करती हो, वो मुझे जबरदस्ती यहाँ घसीट कर लाया है। और तुम कह रही हो सब कुछ ठीक हो जाएगा? मुस्कान की पलकें लरस गई। मोहब्बत अगर बस चाहने से मिलती तो मैं जालिम के साथ होती मानी, लेकिन ये हवेली के लोग अपनी मालकियत नहीं छोड़ते, और तुम इनके निकाह में हो। इसकी नाउमीदी पर मानिया का दिल दहल गया। तो क्या निकाह होने से इंसान किसी की मालकियत बन जाता है? मुस्कान ने नजर चुराई। यहाँ इस हवेली में हाँ, चाहे तुम चाहो या ना, जिंदगी तुम्हें इन्हीं के साथ गुजारनी है। और तुम्हारा क्या? तुमने तो मोहब्बत की थी जालिम शाह से, है ना? चंद लम्हे की खामोशी के बाद मानिया ने आहिस्ता से पूछा। की थी? अब बस याद है। मुस्कान की आंखों में एक हल्की सी नमी तैर गई। तो तुमने हार मान ली? मुस्कान मुस्कुरा दी। वो हंसी नहीं थी, वो शिकस्त थी। यहाँ हारने की इजाजत नहीं होती मानी। यहाँ बस चुपचाप जीते हैं या चुपचाप दफन होते हैं। मानिया ने पहली बार मुस्कान को गौर से देखा था। तुम्हें इनसे बात करनी चाहिए मुस्कान, तुम्हारी पूरी जिंदगी का सवाल है। और मेरी जिंदगी को 15 साल पहले तुम्हारे साथ बांध दिया गया था। मैंने गलत जगह दिल लगाया। मुस्कान ने सर झटका। मुस्कान, तुम इनके लिए परफेक्ट हो। तुम्हारी जैसी लड़की इनके साथ चल सकती है, मेरी जैसी लड़की नहीं। ना तो मैं खुद खुश रहूंगी और ना ही कभी इन्हें खुश रख पाऊंगी। मानिया के लहजे में करवाहट थी। ये कैसा तलक बनाने जा रहे हैं ये हवेली के लोग? इन्हें समझ में क्यों नहीं आ रहा कि इस रिश्ते में कहीं किसी की भी भलाई नहीं है, किसी की खुशी नहीं है। यहाँ सिर्फ और सिर्फ रिश्ते खराब होंगे और कुछ भी नहीं। मैं ऐसे इंसान के साथ सारी जिंदगी नहीं गुजार सकती जिसके लिए अपनी आना अपने गरूर से ज्यादा और कुछ भी अजीज ना हो। वह इतना खुद पसंद है कि इसे फर्क नहीं पड़ता कि इसका साथ चलता वजूद जिंदा भी है या मर चुका है। जहाँ मोहब्बत हो, हर चीज को कबूल कर लिया जाता है मानी। शायद मेरी मोहब्बत मुझे इस इंसान के हर रूप में कबूल करने की इजाजत दे दे, लेकिन हवेली के लोग मेरी मोहब्बत को मोहब्बत कहने की इजाजत भी नहीं देते। मुस्कान की आंखों में मायूसी थी। मानिया, तुम्हें क्या लगता है मैंने कोशिश नहीं की होगी? मेरी अम्मी से बात की थी। जानती हो इसके बदले में क्या मिला मुझे? थप्पड़। मुझे यह कहकर चुप करवा दिया गया कि मैं एक लड़की हूँ और मेरा फर्ज खामोश रहकर अपने वालिद के फासले पर सर झुका लेना है। मुझे कोई हक नहीं है अपनी पसंद का इजहार करने का। और तुम ही बताओ, ऐसे लोगों से मैं कैसे लड़ूं जो मेरी ख्वाहिश को आगे तक पहुंचाने को तैयार नहीं है? और उन्होंने तो कुछ नहीं कहा। और उन्होंने कुछ भी नहीं कहा? मानिया बेसाख्ता उठकर इससे पूछने लगी, जैसे बस आखिरी सवाल हो। वो मर्द है मानिया, इस हवेली में इनकी मर्जी के बगैर पत्ता भी नहीं हिलता। मुस्कान ने उदासी से कहा, लेकिन बात फिर इज्जत और गैरत की आ जाती है। अपने निकाह में मौजूद औरत को वो किसी और मर्द के लिए तो नहीं छोड़ेगा ना। ये ऊंची दीवारों वाले हवेली भी मर्द की गैरत मोहब्बत से बहुत ऊपर है। इसीलिए तो मैं खामोश हो गई, वरना मोहब्बत के नाम पर उन्होंने मुझे सेकंड ऑप्शन पर रखा हुआ है। इसने एक गहरी सांस ली। 1-2 साल तक ये खानदानी शादी चलाएंगे, इसके बाद मुमकिन है कि दूसरी शादी के बारे में सोच लें। चलो, उम्मीद पर दुनिया कायम है। मुस्कान तो अपनी आखिरी सांस तक जालिम शाह से मोहब्बत करेगी। खैर, मैं चलती हूँ, मुझे तुम्हारे कमरे में आने से मना किया गया है। वो कहते हुए बाहर निकल गई थी, जबकि मानिया चाहकर भी इसे रोक नहीं पाई थी। इसकी बातों का मतलब वो समझ नहीं सकी थी, या शायद समझना ही नहीं चाहती थी। अम्मा साईं, मुझे तो समझ में नहीं आता इस लड़की के इतने नखरे क्यों हैं? अफनान किचन में अम्मा साईं के करीब करीब बोल रही थी। आज रात इसकी मेहंदी थी। वो अपनी शादी के दिनों में आजकल हवेली में बहुत ज्यादा अहमियत हासिल कर रही थी। हर कोई इससे बहुत मोहब्बत से पेश आ रहा था। ऐसे में मानिया इसे मुंह ना लगाना इसके दिल को खराब कर गया था। रुखसती तो होनी ही थी, कभी न कभी।
आप ऐसे में रोना धोना करने का क्या फायदा। मैं तो इतनी खुश थी कि मेरी शादी के साथ मेरे वीर सिंह की भी शादी होगी, लेकिन नहीं, इस लड़की की तो मिजाज ही नहीं मिल रहे। ऊपर से नखरे, तौबा अस्तगफिरुल्लाह। 3 साल पहले तो ऐसी नहीं थी। तब तो कितनी मासूम थी, कितनी प्यारी बातें करती थी। अब देखो कैसे नाक चढ़ाई बैठी है। मैं कमरे में गई, तुमने तो इसने मुझसे बात भी नहीं की। अरे मेरा सोना बच्चा, भाभी है तेरी, ऐसे नहीं बोलते। और वो उदास है। अम्मा साई ने इसके सर पर प्यार से हाथ फेरा। और तेरा वीर साई भी तो उसे उठाकर ऐसे ही लेकर आया है ना, और आते ही कह दिया कि रुखसती होगी। अब लड़की को यूं जबरदस्ती उठाकर लाएगा तो वो राजी थोड़ी ना हो जाएगी। बस कर दे अम्मा साई, 3 साल से रुखसती की बात चल रही है, और हमारे खानदान में लड़की की रुखसती 18 के फौरन बाद हो जाती है। ये 21 की हो गई है, अभी तक इसकी पढ़ाइयां खत्म नहीं हो रही। अफनान ने मुंह बनाया, समझ में नहीं आता, इतना भी पढ़ लिख कर क्या करेगी। आना तो इसे इसी हवेली में ही है, सारी जिंदगी मेरे भाई के साथ रहना है। अफनान की सोच हवेली की आम औरतों जैसी ही थी। जिस माहौल में रही थी इसी माहौल की जुबान बोलती थी। लेकिन शायद वो ये बात नहीं जानती थी कि मानिया इनसे अलग है, या शायद वो ये लोग बात समझना ही नहीं चाहते थे। जबकि अम्मा साई कुछ नहीं बोली थी, क्योंकि इनकी अपनी सोच भी इस हवाले से यही थी। इन्हें मानिया बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, और 3 साल पहले वाले इनकार के बाद तो अब वो इन्हें चुभने लगी थी। अम्मा साई, मेरी अलमारी में एक भी अजरक नहीं है, मुझे तेरे पर जाना है। जारम शाह ने किचन के दरवाजे पर हल्की सी दस्तक देते हुए अंदर दाखिल हुआ था। वीर साई, मैंने रात को ही तो आपके सारे कपड़े अलमारी में रखवाए थे, रुके मैं परवीन से पूछती हूँ। अफनान कहने ही लगी थी जब सामने से परवीन किचन के दरवाजे में दाखिल हुई। जारम साई, आपके सारे कपड़े मुस्कान बीबी ने अपने कमरे में रखवा लिए थे। कहती हैं कि आपको कोई काम पसंद नहीं आता मुलाजमों के हाथों का, इसीलिए वो खुद आपके कपड़े इस्त्री करेंगी। परवीन अभी बोल ही रही थी जब इसने पास खड़ी अफनान को मुस्कान के कमरे में जाने का इशारा किया था, जबकि परवीन भी बाहर निकल गई थी। जरूरत देख रही हैं आप इस लड़की की अम्मा साई? फिर आप कहती हैं इससे अच्छे से बात किया करो। जारम शाह अम्मा साई को देखते हुए बोला था। तुम्हारी पसंद से 1000 गुना बेहतर है वो जारम साई। अम्मा साई की आवाज में गुस्सा और तलखी थी। मानिया के साथ इसका क्या मुकाबला है अम्मा साई? वो इन्हें देखते हुए पूछने लगा। मुकाबला? तुम्हारी मानिया 10 दफा पैदा होकर आ जाए ना, तब भी मुस्कान का मुकाबला नहीं कर सकती। हर वक्त तुम्हारे दाएं बाएं घूमती है। वो वैसे ही लड़की है जैसे हवेली के मर्दों के साथ जचती है। जो तुम लेकर आए हो इससे तो 1000 गुना बेहतर है। इनकी आंखों में मानिया के लिए नफरत साफ झलक रही थी। मुझे समझ में नहीं आता, आखिर इस लड़की में ऐसा भी क्या है जो तुम इसके आगे पीछे और कुछ सोच नहीं सकते। मत भूलो, इसने तुमसे शादी करने से इनकार किया था 3 साल पहले, हमारे मुंह पर इनकार मारा था। खुद बेगारतों की तरह उठकर आई थी अंदर से, और आकर मुझे कहा था कि मैं आपके बेटे के साथ कभी रुखसत नहीं होना चाहती, क्योंकि आपका बेटा हवेली की जहलाना रस्मों की पासदारी करता है। हमें हमारी रस्मों को, हमारी रवायात को गाली देने वाली लड़की को तुम फिर से उठाकर यहाँ पर लेकर आए हो, सिर्फ और सिर्फ अपनी जिद की वजह से। अम्मा साई ने गहरी सांस ली। इनका गुस्सा अरूज पर था। करो अपनी जिद पूरी, जो करना है करो, हम में से कोई तुम्हारे रास्ते में नहीं आएगा जारम साई। इसी लड़की को अपनी दुल्हन बनाना है तो शौक से बनाओ, लेकिन ये भी याद रखो कि सारी जिंदगी तुम्हें इस लड़की के इश्क में तड़पने नहीं देंगे। हम तुम्हारी दूसरी शादी करवाएंगे, और मुस्कान से ही करवाएंगे। और ये बात हमने मुस्कान को भी बोल दी है कि बेशक तुम फिलहाल अपनी मनमानी कर लो, लेकिन हम मुस्कान को कभी तुम्हारी तरफ से मायूस नहीं होने देंगे। इसके लिए मुझे माँ के रुतबे से ही क्यों न गिरना पड़े। वो गुस्से से इसे देखते हुए बोल रही थी, जबकि जारम शाह अपनी माँ के अल्फाज सुनकर परेशान हो गया था। वो मुस्कान के जज्बात को सिर्फ इसलिए हवा दे रही थी क्योंकि मानिया ने इस रिश्ते से इनकार कर दिया था। जारम साई, देखिए मैंने खुद आपके सारे कपड़े इस्त्री किए हैं। मुलाजमा आपके कपड़े ठीक से इस्त्री नहीं करती थी। आपके सारे काम मैं अपने हाथ से करती हूँ ताकि आपको पसंद आए। मुस्कान किचन में दाखिल होते हुए अपने हाथ में इसकी काली अजरक पकड़कर लाई थी। इसके चेहरे पर मासूमियत और हिदमत का जज्बा था। देखें ताई अम्मी, अच्छा से किया ना है ना मैंने। जारम ने गुस्से से इसके हाथ से अपनी अजरक छीनी और बिना कुछ कहे बाहर निकल गया, जबकि अम्मा साई ने मुस्कान को प्यार से अपने साथ लगाया था। अरे वाह, आप कोफ्ते बना रही हैं, मैं बना देती हूँ। वैसे तो जारम साई सिर्फ आपके हाथ के कोफ्ते खाते हैं, लेकिन मुझे सिखाइए ना। मुस्कान पूरी तरह से इनकी तरफ मुतवज्जो हो गई थी, तो वो भी बड़ी खुशी से इसे सिखाने लगी। इन्हें मुस्कान मानिया से 1000 गुना प्यारी थी, क्योंकि मुस्कान इनके बेटे से मोहब्बत करती थी, इससे शादी की ख्वाहिशमंद थी, इसकी छोटी छोटी चीजों का ख्याल रखती थी,
اس کے لیے ہر وقت اس کے راستے میں بچھی رہتی تھی۔ وہ مانیہ سے 1000 گنا بہتر تھی، لیکن یہ بات وہ اپنے بیٹے کو سمجھا نہیں سکتی تھی۔ لیکن وہ ہمت نہ ہارنے کا فیصلہ کر چکی تھی۔ آخر ظالم ان کی اولاد تھا، کب تک ان کے فیصلے کو نہیں مانتا۔